मत आने सकता। कहाँ रह गए अल्लाह, तेरी मदद कहाँ रह गई? इतना झंझोड़ता है अल्लाह किसी को इमाम बनाने के लिए, इतना झंझोड़ता। और वो घबरा गया है, मैं इसके साथ नहीं बैठ सकता, मैं उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं यहाँ ज़्यादा बोल नहीं सकता, मैं यहाँ सुकूत इख्तियार नहीं कर सकता, मैं यहाँ बड़े को रहने दूँ, मैं यहाँ खुद बड़ा बन जाऊँ, मैं पहल कर लेता हूँ, मैं अफसुस सलाम कर लेता हूँ, मैं आज़ी दिखा देता हूँ, मैं मिजाज दिखाता हूँ। यहाँ मिजाज बनता था। कौन कहता है तकब्बुर अला तलाक हराम है? कौन कहता है मिजाज दिखाना अला तलाक हराम? कौन सा फतवा है? उम्र के पहले 3 राउंड में कंधे नहीं दिखाए हमने? क्या है वो? क्या है उस चाल को क्या कहते हैं यूं करते हैं आप पहले 3 राउंड? पॉइंट यही है, इल्म, गहराइयाँ, नफ्स, इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू। ये जानना कि जिस दिन इंसान को ये पता चल जाए मैंने नहीं आता कुछ भी, तो मैं नहीं बना सकिया कुछ भी, उस दिन सफ़र शुरू हो। असल इंकलाब वो है कबूल करना कि मुझे कुछ नहीं आता, कबूल करना कि मुझे सिखाओ। जो दुनिया में कहता है ना ला अदरी, वो आखिरत में जाके कहता है अदरी अल्लाह रब्बी अल्लाह। जो दुनिया में कहता है ना अदरी अदरी अदरी, आखिरत में उसका निकल जाएगा पदरी, लादरी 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 कहेगा वो। जो दुनिया में कहता है अल्लिमनी, सिखाएं मुझे, ताहिरनी, पाक करें मुझे, जो दुनिया में कहता है सिखाओ मुझे, भाई सिखाओ, मुझे नहीं आता, मुझे नहीं आता, ये फिका नहीं आती मुझे, ये हदीस नहीं आती मुझे ये अप्लाई नहीं करना आता। 4 जुमले कहने थे 8 कह दिए, 10 बातें करनी थी 12 कर गया, महफिल का तकद्दुस बोर कर गया, जुमलों को वो एहसास ना बख्श सका, कलामों को वो तलवार ना बख्श सका, एहसासात को वो जज्बात ना बख्श सका, महल को वो वकून नहीं दे सका अपना। कहाँ से सीखेगा इंसान? ये उस्तादों से। ये कौम, इसकी बुनियाद ही उस्ताद है, अल्लाह एक खुद उस्ताद है। और एक सिलसिला है एक बागी शागिर्द का जिसने एक बड़े की लाज नहीं रखी, और एक उसकी जिसने कहा अल्लाह मेरे को गलती हो गई है, मैंने फिर सिखा दो, फिर सिखा। वो भी कह रहे सुभानक ला इल्म लना, इल्म, हौसले, हिम्मत। और आखिरी बात, बिल्कुल आखिरी बात, ये सब कुछ आने के बाद भी अगर फैसले नहीं है, इल्म के बाद फैसले नहीं है, इल्म के बाद जुर्रत नहीं है, इल्म के बाद बहादुरी नहीं है, इल्म के बाद इनिशिएटिव्स नहीं है, इल्म के बाद डिसीजंस नहीं है, तो यही इल्म तो है जो नीयत ना बना, फिर कसद ना बना, फिर अज़म ना बना, फिर इरादा ना बना, फिर ये अमल ना बना, उस अमल से मुहासबा ना बना, नतीजा ना बना, उसके बाद ना ये इनाबत बना, ना ये रुजू बना, वो इल्म जो कभी तौबा ना बन सका, वो तौबा जो इंसान का फिर इल्म रिवाइव ना करा सकी। यही तो है मसलिल हिमार यहमिलु अस्फार। यही तो गधा है जिसने सिर्फ किताबें चाट ली, जो मैदान में नहीं आ सका अपने इल्म के साथ, जो पेश नहीं कर सका अपने आप को सामने। जल्दी में आने वालों को मेरी नसीहत है बेटा, वफाओ का कुल्ली ज़ी इल्मिन अलीमुन के तहत बड़ा सरदार मार देगा तुझे। सदियां लगानी पड़ती हैं थोड़ा सा एक पौधा बनने की। बहादुर शाह जफर कहता था बीज बन, अंधेरों में जा, दफन कर अपने आप को, ये फल फूल छोड़ दे। कौमें उगेंगी तेरे ऊपर एक दिन, कौमें उगेंगी तेरे ऊपर। लोग शायद तुझे नहीं जानते होंगे कि तू असलुहा साबितुन होगा वहां का, तू बुनियाद होगा उस फलसफे की। तेरे पर कितनी बड़ी बड़ी सरदारियां और सल्तनतें खड़ी होगी। बाकी ये जिंदगी अगर ऐसे ही कबूल करनी है, मसला नहीं, तो करते आए, करते रहेंगे। यकीन रख, सब्र रख, आगे बढ़, फैसला कर, कम इन द वॉर, सामने आ, गिर गया तो भी अमर हो जाएगा, और अगर हार गया तो भी अमर हो जाएगा। और एक चीज करेक्ट कर दो, बच्चे ने मेरे से पहले तकरीर की है, एक चीज करेक्ट कर, जीत ना हुसूल का नाम है ना वसूल का नाम है। अगर हुसूल और वसूल का नाम जीत होती ना, तो असहाबुल उखदूद को अल्लाह नहीं कहता ज़ालिकल फौज़ुल कबीर। वो जल गए, दकियानूस उनको उन खंदकों में जलाता रहा, सल्तनतें खत्म हो गई मुसलमानों की, जल गए मुसलमान, कुछ नहीं बचा उनका। अल्लाह फिर भी कहता ज़ालिकल फौज़ुल कबीर, क्योंकि नजरिया जिंदा रहा, नजरिए पे जिंदा रहे वो अपने, और नजरिए पे मर गए। और कभी कभी हुसूल और वसूल ही कामयाबी होती है। नूह अलैहिस्सलाम की दलील अपने लिए हर वक्त नहीं बुलाए करें कि जी उन्होंने भी 950 साल तक रिस्पॉन्ड नहीं मिला, तो फिर अगर मैंने भी नॉट रिस्पॉन्डिंग हो गया तो फिर एनजी होएगा। डोंट डू दैट। मुहासबा करें अपना, हासिबू अनफुसकुम। सवाल थे कौमों के जिन्होंने राज किया दुनिया। सवाल क्या कर रहा हूँ, कहाँ बैठा हूँ मैं, ये क्या है, अलमरु अला दीन, ये कौन है, ये कौन है, वेयर एम आई सिटिंग राइट। सवाल थे। अमेरिका के अंदर हम बैठे थे, वो सवाल था हमारे दिल, क्या कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, व्हाट एम आई डूइंग हियर, किसके पीछे आ गया हूँ मैं। और जवाब जो था ना, जवाब, वो सवाल जो था वो जवाब था उन किताबों के अंदर हमारे असातिज़ा ने पढ़ाई, उन अकीदों की किताबों में जवाब था, तौहीद की उन किताबों में जवाब था। द बिग हायर बैंक जो बड़े उलमा, लेकिन हर तबके के अंदर, इस्लाम के अंदर हर सोसाइटी का आदमी एक आलिम होता है एक लिहाज से।
اور اس علم کے ساتھ وہ اپنا علم کانسٹیٹیوٹ کرا رہا ہوتا ہے لوگوں کے اندر. تو ہم کیسے ایک عام آدمی کو اس کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں جو ہائر بینچ کی اسکالسٹک ہے. تو اس میں میں نے پھر صفا کورس پہلے میں نے اس کو پڑھایا بنایا 4 days a week کیا 2 hours a day کیا پھر 2 days پہ لیا. اب میں نے 1 day a week کر دیا اس کو. 3 days a week 3 days a week ہم نے اب اس کو کر دیا آن لائن کی وجہ سے. ورنہ فزیکلی تو کراچی میں 1 day a week پڑھا رہے تھے اس کو کورونا کے وقت سے پہلے. کیا جا رہا ہے گھر بیٹھ کے اگر آپ کو شریعت کے میکینزم فرنٹ بیکس اور بیک اینڈ میکینزم اور فرنٹ میکینزم اور اس کی کانٹیکسچوئل فریزولوجی اگر سالو کرنی آ جاتی ہے تو کس طرح ایک علم بنتا ہے, ڈیریویٹیوز کیسے نکالے جاتے ہیں, فتویٰ کیسے بنتا ہے, ایک عالم کیسے کلی جزوی مائکرو اصولوں کے ساتھ قواعد اور اصول کے ساتھ شریعت میں ڈپ ان ڈائیو کر رہا ہوتا ہے. یو نیڈ ٹو لرن دیٹ. اور اگر وہ آپ کو آپ کی زبان میں تھوڑا بہت انگلش اردو کا مکسچر کے ساتھ اگر مل جاتا ہے اور آسان الفاظوں میں ملتا ہے, ہم نے تو بڑی ہر بندہ محنتوں سے کر کے اس کو آتا ہے. آپ کے لیے تو سارے اصولوں کے تو آپ کو صفا کورس مل جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ مدرار کی طرف سے. اس میں بیٹھ کے نا یہ پہلا سیمسٹر ہی لے لیں, ویسے تو 2 سال کا ہے 4 سیمسٹر ہیں. آپ بالکل سکون سے بیٹھ کے آپ گھر سے کر سکتے ہیں, کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. آپ کو مدرسوں میں جا کے زمین پہ بیٹھ کے 8 گھنٹے گرمی کے اندر جہاں پنکھے نہیں ہیں پاکستان کے اندر مارے کھا کے استادوں کا لوٹا اٹھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ سکون سے گھر میں اے سی والے انوائرمنٹ میں کین گیٹ دی اکیڈمک اصول الشریعہ اینڈ اصول الدین, دی بیک اینڈ میکینزم, ہاؤ دی فرنٹ اینڈ میکینزم ان دی فرنٹ انٹرفیس ورکس آف دی شریعہ. یہ جاننا بہت ضروری ہے اس کے لیے. تو آپ کو پہلا سیمسٹر ہی اتنا مزے کا ہوگا کہ وہ پھر کنٹینیو کرائے گا آگے. پھر آپ قرآن و حدیث پر جائیں گے نا تو آپ کی بات کچھ اور ہوگی. آج آپ قرآن حدیث پڑھ لیں آپ کو اصول ہی نہیں آتا, آپ کو پتہ نہیں چلنا ادھر کیڑی گل چل رہی جلدی گئی ہے تو اتنے کیڑی گل چل رہی. یو ڈونٹ نو دی کانٹیکسٹ ہاؤ دے آر کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر. حالانکہ ہر آیت دوسری آیت سے رب ایک امام کی تو تفسیر ہی اس میں کہ ساری آیتیں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی, پورا قرآن ایک ربط میں جڑا ہوا. انہوں نے اتنا کام کیا اس کے. تو وہ آگے جانے کے لیے کہ آپ کو عربک لینگویج جائے, پرنسپل آف جورسپروڈنس, اصول فقہ آئے, کیسے فتویٰ نکالتے ہیں, کیسے فتویٰ سمجھتے ہیں, یہ سارے ڈائنامکس کو جاننے کے لیے ہمارا کورس صفا آنے والا ہے. اورینٹیشن اس کی 21 جون کو ہے 6 سے 7 بجے شام کو پاکستان ٹائم. اینڈ کلاسز ول بی اسٹارٹنگ آن دی 3rd of July. میں پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں 21 جون کو اس کا اورینٹیشن ہے. اس کے اندر جو بھی انسٹرکٹر ہوگا وہ اس کے بارے میں مزید ڈیٹیل بتائے گا. اور 3rd of July کو اس کی کلاس اسٹارٹ ہونے والی ہے. تو وی وانٹڈ ٹو انٹروڈیوس دس صفا ٹو یو. ہاؤ ٹو اینالائز یور سیلف, دیٹ از یور سیلف ایز اے لیڈر اور ناٹ. آپ کو اینالائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ لیڈر ہیں, یعنی حالات لیڈر پیدا کر دیتے ہیں, حالات آپ کو مجبور کر. دوسری بات ہے اپنے آپ کو کہیں پہنچانا بھی تو لیڈرشپ ہے نا. لیڈرشپ سے مراد ابھی بھی اس کوشچن میں وہی پرابلم آ رہا ہے کہ لیڈرشپ سے مراد اپنے لوگوں کو لیڈ کرنا ہے. بھائی اپنے آپ کو کسی جگہ پہ پہنچانا بھی لیڈرشپ ہے. تو جس طرح اپنے آپ کو ایک ڈگری کرانا, اسکول میں بٹھانا, کالج میں بٹھانا, ماں باپ کی سننا, گھر میں ایک فرد بننا, گھر کے کام کرنا, یہ سب لیڈرشپ کے کام ہے. To lead yourself and your heart to a station and then leading the heart of many others to a station is leadership. تو یہ آپ کو کہنا کہ آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ میں لیڈر ہوں. میں نے کہا نا کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ. ہر آدمی لیڈر ہے. وہ اپنی لیڈرشپ کی ایکسپینشن کتنے لوگوں اور آگے تک جائے گا, کتنی ٹینشن پھٹیکے پالے گا, یہ فیصلہ اس کا اپنا ہوگا. مگر ہر آدمی لیڈر ہوتا ہے. یہ کہنا کہ جی میں کیسے پہچانوں, میں کیسے لیڈر. ہر آدمی لیڈر ہے. ہر آدمی کو لیڈ کرنے کی ضرورت ہوگی. ہر آدمی کو اپنے آپ کو لیڈ کرنے کی ضرورت ہوگی. اور اپنے آپ کو لیڈ کرنے کے لیے بھاجن اپنے اندر ڈائیو لینی پڑے گی. اور اپنے اندر ڈائیو لینے کے لیے نا اندر کے کیڑے مکوڑوں کو منہ دینا پڑے گا, بلاؤں کو منہ دینا پڑے گا. تو اپنے آپ کو جب آپ کو منہ دیں گے نا تو آپ کو لوگوں کو منہ دینا بھی آ جائے گا کہ کیسے ان کو ہینڈل کرنا ہے. تو یہ آپ کو نہیں کہنا پڑتا کہ جی میرے اندر کوئی خاص کیریکٹرسٹکس ہے کہ میں لوگوں کو لیڈ کر سکتا ہوں. لیڈرشپ از ناٹ این آپشن. Leadership is a lifestyle. It's not an option. You have to do it. It is a part of my 25-year-old son is very egoistic. ٹھیک ہے, ہونا بھی چاہیے 25 سال کے لڑکے سے. اور آپ ایکسپیکٹ کیا کریں. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا YouTube چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.